सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरत हुजूर गौस आज़म जीलानी बगदादी रज़ी अल्लाहु अन्हु। मोहतरम सामिईन नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है कि वो जो ईमान लाए और अच्छे काम किए उनको खुशी है और अच्छा अंजाम। इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने उन बंदों का जिक्र फरमाया है जो ईमान लाने के बाद आमाल सालिहा करते हैं, और इन लोगों के शानदार और नहायत काबिल रश्क अंजाम का बयान फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला के सालिह बंदों में एक बुज़ुर्ग शख्सियत हुजूर सय्यदना गौसे पाक रज़ी अल्लाहु अन्हु की है। गौसे पाक का इसमें मुबारक अब्दुल कादिर, कुन्नियत अबू मोहम्मद और अलक़ाबात मुहियुद्दीन, महबूब सुबहानी, गौसुल सकलैन, गौसुल आज़म वगैरह हैं। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ी अल्लाहु अन्हु वालिद माजिद की निस्बत से हसनी सय्यद हैं और वालिदा माजिदा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा की निस्बत से हुसैनी सय्यद हैं। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु की विलादत बासआदत यकुम रमज़ान मुबारक 470 हिजरी में बगदाद शरीफ के करीब कस्बा जीलान में पैदा हुए। आप रहमतुल्लाह अलैह ने पहले दिन ही से रोज़ा रखा, चुनांचे आप सेहरी से लेकर इफ्तारी तक अपनी वालदा मुहतरमा का दूध न पीते थे। हज़रत शेख अबू मोहम्मद अब्दुल्ला बिन अहमद बिन क़ुदामा मुक़द्दसी फरमाते हैं कि हमारे इमाम शेखुल इस्लाम मुहियुद्दीन सैयद अब्दुल कादिर जीलानी क़ुतुब रब्बानी गौसे समदानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ज़ईफ़ुल बदन, मियाना कद, फ़राख़ सीना, चौड़ी दाढ़ी और दराज गर्दन, रंग गंदुमी, मिले हुए अबरू, सियाह आँखें, बुलंद आवाज़ और वाफिर इल्म फज़ल वाले थे। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु ने इब्तदाई तालीम कस्बे जीलान में हासिल की, फिर मज़ीद तालीम के लिए 488 हिजरी में बगदाद तशरीफ़ लाए और आपने मज़ीद तालीम अपने ज़माने के मारूफ असातिज़ा और अइम्मा फ़न से इक्तिसाब फैज़ किया। इस दौरान आपको बेहद मुश्किलात दरपेश हुईं, मगर आप सब्र फरमाकर हर किस्म की सऊबत बर्दाश्त फरमाते रहे। मनक़ूल है कि हज़रत गौसे आज़म ने शेख तलहा बिन मुज़फ़्फ़र से फरमाया कि बगदाद में दौरान क़याम अक्सर व बेशतर मुझे फ़ाक़ा करना पड़ा था। एक बार तो 20 दिन तक मुसलसल मुझे भूखा रहना पड़ा। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उलूम कुरान को रिवायत दर रिवायत और तजवीद क़िरात के असरार रुमूज़ के साथ हासिल किया और ज़माने के बड़े मुहद्दिसीन और अहले फ़ज़्ल कमाल व मुस्तनद उलमाए किराम से हदीस समात फरमाकर उलूम की इस शानदार तरीक़े से तहसील व तकमील फरमाई कि अपने हम असर उलमा में नुमाया मकाम पा लिया, बल्कि उनके भी मरजा बन गए। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु 13 उलूम में तकरीर फरमाया करते थे। एक जगह अल्लामा अब्दुल वहाब शिअरानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाहु अन्हु के मदरसे आलिया में लोग उनसे मुख्तलिफ उलूम व फ़नून पढ़ा करते थे। दोपहर से पहले और बाद दोनों वक्त आप लोगों को तफसीर, हदीस, फ़िक़्ह, कलाम, उसूल और नहव पढ़ाते थे और ज़ुहर के बाद मुख्तलिफ क़िराअतों के साथ कुरान मजीद पढ़ाते थे। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु हज़रत सय्यदना क़ाज़ी अबू सईद मुबारक मखज़ूमी रज़ी अल्लाहु अन्हु से बैअत हुए। उन्हें बुजुर्गवार से आपको खिरक़े खिलाफत अता हुआ। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु ने 51 साल की उम्र में 4 बीवियों से निकाह फरमाया। आपकी अज़वाज तय्यबात के नाम ये हैं: सय्यदा बीबी मदीना, सय्यदा बीबी सादिक़ा, सय्यदा बीबी मोमिना, सय्यदा बीबी महबूबा। आपके यहाँ इन तमाम अज़वाज से 27 बेटे और 22 बेटियों की विलादत हुई। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु का 40 साल तक ये मामूल रहा कि इशा के लिए वज़ू करते और पूरी रात इबादत में गुजार देते थे, यहाँ तक कि इसी वज़ू से सुबह की नमाज पढ़ते। 15 साल तक रात भर में कुरान पाक ख़त्म करते रहे। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु का ख़ानदान सालिहीन का घराना था। आपके नाना जान, दादा जान, वालिद माजिद, वालदा मुहतरमा, फूफी जान, भाई और साहबजादगान सब मुत्तक़ी व परहेज़गार थे। इसी वजह से लोग आपके ख़ानदान को इशराफ़ शरीफ ख़ानदान कहते थे। आप रज़ी अल्लाहु अन्हु के वालिद मुहतरम हज़रत अबू सालेह सय्यद मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह थे। आपका इसमें ग्रामी सय्यद मूसा
کنیت ابو صالح اور لقب جنگی دوست تھا۔ آپ جیلان شریف کے اکابر مشائخ کرام رحمہم اللہ میں سے تھے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے نانا جان حضرت عبداللہ صومعی رحمۃ اللہ علیہ جیلان شریف کے مشائخ میں سے تھے۔ آپ نہایت زاہد اور پرہیزگار ہونے کے علاوہ صاحب فضل و کمال بھی تھے۔ بڑے بڑے مشائخ کرام رحمۃ اللہ تعالی علیہم اجمعین سے آپ نے شرف ملاقات حاصل کیا۔ شیخ ابو محمد الربانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ مستجاب الدعوات تھے، یعنی آپ کی دعائیں قبول ہوتی تھی۔ اگر آپ کسی شخص سے ناراض ہوتے تو اللہ عز و جل اس شخص سے بدلہ لیتا، اور جس سے آپ خوش ہوتے تو اللہ عز و جل اس کو انعام و اکرام سے نوازتا۔ ضعیف البدن اور نحیف البدن ہونے کے باوجود آپ نوافل کی کثرت کیا کرتے تھے اور ذکر و اذکار میں مصروف رہتے تھے۔ آپ اکثر امور کے واقع ہونے سے پہلے ان کی خبر دے دیا کرتے تھے، اور جس طرح آپ ان کے رونما ہونے کی اطلاع دیتے تھے اسی طرح واقعات روح پذیر ہوتے تھے۔ حافظ ابو العز عبد المغیث بن ابو حرب البغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ ہم لوگ بغداد میں حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ کی ایک محفل میں تھے۔ ان کی اس مجلس میں عراق کے اکثر مشائخ رحمۃ اللہ تعالی علیہم اجمعین حاضر تھے، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ ان سب حضرات کے سامنے واعظ فرما رہے تھے۔ اسی وقت آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، قدمی ہادھی علی رقبت کل ولی اللہ، یعنی میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے۔ یہ سن کر حضرت سیدنا شیخ علی بن الحیتی رحمۃ اللہ علیہ اٹھے اور ممبر شریف کے پاس جا کر آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا قدم مبارک اپنی گردن پر رکھ لیا۔ بعد ازیں تمام حاضرین نے آگے بڑھ کر اپنی گردنیں جھکا دی۔ جس وقت حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے بغداد مقدس میں ارشاد فرمایا، قدمی ہادھی علی رقبت کل ولی اللہ، یعنی میرا یہ قدم اللہ عز و جل کے ہر ولی کی گردن پر ہے، تو اس وقت خواجہ غریب نواز سیدنا معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ اپنی جوانی کے دنوں میں ملک خراسان کے دامن کوہ میں عبادت کرتے تھے۔ وہاں بغداد شریف میں ارشاد ہوتا ہے، اور یہاں غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ اپنا سر جھکایا، اور اتنا جھکایا کہ سر مبارک زمین تک پہنچایا، اور فرمایا، بل قدماک علی راسی و عینی، بلکہ آپ کے دونوں قدم میرے سر پر ہیں اور میری آنکھوں پر ہیں۔ معلوم ہوا کہ حضور غریب نواز قدس سرہ العالی سلطان الہند ہوئے، اور یہاں تمام اولیاء عہد و مابعد آپ کے زمانے میں یا آپ کے زمانے کے بعد آپ کے محکوم، اور حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ ان پر سلطان کی طرح حاکم ٹھہرے۔ آپ کی ولادت ماہ رمضان مبارک میں ہوئی، اور پہلے دن ہی سے روزہ رکھا۔ سحری سے لے کر افطاری تک آپ اپنی والدہ محترمہ کا دودھ نہیں پیتے تھے۔ چنانچہ سیدنا غوث الثقلین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ماجدہ فرماتی ہیں کہ جب میرا فرزند ارجمند عبد القادر پیدا ہوا تو رمضان شریف میں دن بھر دودھ نہ پیتا تھا۔ آپ کی والدہ ماجدہ حضرت سیدتنا ام الخیر فاطمہ بنت عبداللہ صومعی رحمۃ اللہ علیہما فرمایا کرتی تھی کہ جب عبد القادر پیدا ہوئے تو وہ رمضان میں دن کے وقت میرا دودھ نہیں پیا کرتے تھے۔ اگلے سال رمضان کا چاند ابر کی وجہ سے نظر نہ آیا تو لوگ میرے پاس دریافت کرنے کے لیے آئے، تو میں نے کہا میرے بچے نے دودھ نہیں پیا۔ پھر معلوم ہوا کہ آج رمضان کا دن ہے، اور ہمارے شہر میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ سیدوں میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے جو رمضان مبارک میں دن کے وقت دودھ نہیں پیتا۔ آپ رضی اللہ عنہ ربیع الاخر 561 ہجری میں وصال فرمایا۔ وصال کے وقت آپ کی عمر شریف تقریباً 90 سال تھی۔ آپ کا مزار پر انوار عراق کے مشہور شہر بغداد شریف میں واقع ہے۔ محترم سامعین و ناظرین، اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور خوب شیئر کریں۔